अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की फौज के 50,000 फौजी सऊदी अरब में तैनात होंगे। वो मक्का और मदीना की हिफाजत करेंगे और ये एजाज इन 50,000 पाकिस्तानियों को हासिल होगा कि ये मुकद्दस मकामात की हिफाजत पर मामूर हो सके। 17 सितंबर को पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो एक एग्रीमेंट हुआ था, जिसे म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट का नाम दिया गया था, और हेडलाइंस ये बनाई गई थी कि एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तस्वुर किया जाएगा। यानी अगर सऊदी अरब पे हमला होता है तो पाकिस्तान भी उसका जवाब देगा, और पाकिस्तान पर हमला होता है तो सऊदी अरब भी पाकिस्तान की फौज के साथ उसका जवाब देगा। लेकिन इस पूरे मुआहदे में चंद जो नुकात थे वो तो मंजर-ए-आम पर आए, लेकिन बेशतर नुकात थे वो मंजर-ए-आम पर नहीं आ सके थे। लेकिन अब मैंने जो दिफाई तज्जियाकारों से बात की है और उन्होंने जो मालूमात दी हैं वो मैं आपके सामने रखने वाला हूं। उससे आपको अंदाजा होगा ये जो मुआहदा किया गया है सऊदी अरब के साथ, इसकी बाज़गश्त तो बहुत अरसे से हो रही थी। गुज़िश्ता 3 साल से इस पर काम हो रहा था, लेकिन सऊदी अरब की जानिब से हतमी जो कह लीजिए मरहला था वो नहीं आया था। लेकिन 9 सितंबर के बाद जब कतर पे इसराइल ने हमला किया, इमरजेंसी बुनियादों पे सऊदी अरब ने फैसला किया कि इस मुआहदे को जो है वो एग्रीमेंट का कह लीजिए रूह दे देना चाहिए या एग्रीमेंट कर लेना चाहिए। अब ये जो मुआहदा किया गया है, इस मुआहदे के तहत 5 मिसाइल रेजिमेंट जो हैं वो सऊदी अरब में तैनात की जाएंगी और जदीद एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो कायम किया जाएगा। पाकिस्तान के एक जो है वो एयर कम्युनिकेशन सिस्टम कायम करेगा, जिसके लिए बाकायदा चीन को ऑर्डर दे दिया गया है। 20 जो सैटेलाइट बेसिस है उनका $496 मिलियन से वो खरीदे जाएंगे। अब ये जॉइंट कम्युनिकेशन एक स्टैब्लिश किया जाएगा। अगर आपको याद हो 6 और 7 तारीख को जब भारत ने पाकिस्तान पे हमला किया था तो एक पूरा कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम था, वो उसके पीछे काम कर रहा था, और जो चाइना था उसकी असिस्टेंस पाकिस्तान को हासिल थी। एक जो कह लीजिए कि मल्टी डायमेंशनल जो जवाब दिया गया था, जिसमें आपकी एयरफोर्स थी, आपकी नेवी थी, आपकी आर्मी थी, आपके मिसाइल सिस्टम थे, आपके जो जेट थे वो थे, J-10C था, इन तमाम ने की कोलैबोरेशन से भारत को जवाब दिया गया था। अब इसी तरह का जो सिस्टम है वो सऊदी अरब को भी असिस्ट कर रहा है, सऊदी अरब को भी बना कर देगा। जो सऊदी अरब को पाकिस्तान असिस्ट करेगा उसके बदले में पाकिस्तान को क्या मिलेगा? पाकिस्तान को जो माशी मदद है वो सऊदी अरब की जानिब से दी जाएगी। अब ये जो मुआहदा किया गया है इसके तहत पाकिस्तान सऊदी अरब की तेल पाइपलाइन की हिफाजत करेगा, उस पर अपने फौजी भी तैनात करेगा। पाकिस्तान सऊदी अरब पर जो एक मुश्तरका कमांड एंड कम्युनिकेशन सिस्टम है उसको कंट्रोल रूम तश्कील दिया जाएगा। और अगर एक मुल्क पर हमला होता है तो ऐसा नहीं होगा कि दूसरे मुल्क को इत्तला दी जाएगी। ऑटोमेटिकली अगर एक मुल्क पे हमला होता है, जारियत की जाती है, उसकी सॉवरेनिटी को वायलेट किया जाता है, तो ऑटोमेटिकली जो दूसरी फोर्स है, दूसरी आर्मी है, वो एक्टिवेट हो जाएगी और जॉइंटली इसको जो है वो जवाब दिया जाएगा। बाकायदा पाकिस्तान सऊदी अरब मुश्तरका एक कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम कायम करेंगे। एयर कम्युनिकेशन सिस्टम की मदद से पूरे खित्ते पर 24 घंटे नजर रखी जाएगी। ये वो जराए हैं जो बता रहे हैं। 13 अबाबील मिसाइल, बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल जो हैं वो मुतअद्दिद बैरूनी खतरात से निपटने के लिए बैक वक्त जो है वो इस्तेमाल किए जाएंगे और वो जवाब देंगे। अब दिलचस्प बात यह है कि जो पूरी मिसाइल की रेजिमेंट है वो सऊदी अरब के दिफा के लिए पाकिस्तान जो है वो सऊदी अरब को देगा, अपनी जो फोर्स है वो देगा। वैसे तो मैं आपको बता चुका हूं जो सऊदी अरब है वो आर्म और एम्युनिशन और वेपन के हवाले से जदीद असला सऊदी अरब अमेरिका से लेता है, दुनिया के चौथे बड़े इंपोर्टर्स में आता है, जो वेपन खरीदता है, मुस्लिम ममालिक में दूसरे नंबर पे आता है। लेकिन जो स्किल है, मैं आपको बता चुका हूं मुतादिद अपनी वीडियोस में कि इट्स नॉट गन, इट्स मैन बिहाइंड द गन। यानी जो आदमी है वो गन के पीछे, उसको गन को किस तरह चलाता है। वैसे तो फ्रांस ने राफाल दे दिए थे भारतीय पायलटों को, लेकिन उस राफाल के साथ उन्होंने जो किया तो कसूर राफाल का नहीं था, कसूर उन पायलट्स का था जो निकम्मे और कह लीजिए कि इतने काबिल ही नहीं थे कि वो राफाल का इस्तेमाल कर सकते। अब पाक एयरफोर्स के जो JF-17 है और J-10C हैं, तैयारे हैं, वो सऊदी अरब के दिफाई निजाम का हिस्सा बन जाएंगे। किसी भी स्ट्रेटेजिक पार्टनर पर हमले की सूरत में दूसरे की मदद ऑटोमेटिकली जो है वो आ जाएगी। जॉइंट कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम दोनों ममालिक की जो फोर्सेस है उनके दरमियान राब्ते का काम करेगा।
یہ پورا ایک کمیونیکیشن کا نظام ہے جو سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی نظام اسٹیبلش کیا جا رہا ہے. پاکستانی حکام جو ہے وہ اگلے چند دنوں میں سعودی عرب جائیں گے, وہاں پہ جو بھی ڈیٹیل انالیسز ہے, ورک ہے, وہ کریں گے, اور 1 سال کہا جا رہا ہے, 1 سال میں پریکٹیکلی آن گراؤنڈ جو ہے وہ یہ پورا جو سسٹم ہوگا وہ لاگو ہو جائے گا, اس پر عمل درآمد شروع ہو جائے گا. پاکستان کے جو ماہرین ہیں اور سعودی عرب کے جو ماہرین ہیں وہ اس پر کام کریں گے اور اس کو پورا عملی جامہ دیں گے. اب مشرق وسطیٰ جو ہے, مڈل ایسٹ جو ہے, اس میں جو عرب ممالک ہے, دیکھیے ان کے پاس پیسہ ہے, ان کے پاس مال بہت ہے, دولت بہت ہے, لیکن ان کے پاس اسکلز نہیں ہے. اور اسکل جو ہے سعودی عرب میں بھی دیکھیے 25 لاکھ کے قریب پاکستانی ہیں جو جا کے محنت کرتے ہیں, مزدوری کرتے ہیں. سعودی عرب کو انہوں نے بنایا ہے. دبئی جو ہے, دبئی کو پاکستانیوں نے بنایا. پاکستان کا لیبر گیا وہاں پہ, اس نے اینٹیں لگائی, عمارتیں کھڑی کی, اپنی جو اسکل تھی وہ وہاں پہ دی. ہمارے پاس مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہے, ہمارے پاس مین پاور ہے, ہمارے پاس طاقت ہے, ہمارے پاس عزم ہے, ہمارے پاس حوصلہ ہے, لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کے پاس اکنامی نہیں ہے. لہٰذا پاکستان کو اکنامیکل سپورٹ جو ہے وہ سعودی عرب دے گا, اور جو ڈیفنس سپورٹ ہے وہ پاکستان سعودی عرب کو دے گا. ساتھ ساتھ جو مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک ہیں وہ پاکستان کے ساتھ آ سکتے ہیں اس پیکٹ میں, اور وہ اس کا حصہ بن سکتے ہیں, اور سالانہ بنیادوں پہ اربوں ڈالر وہ پاکستان کو اپنے دفاع کے لیے دے سکتے ہیں. یہ گیم چینجر پاکستان کے لیے ثابت ہو سکتا ہے اگر اس معاہدے پر کلی طور پہ عمل درآمد کیا جاتا ہے. ساتھ ساتھ جو بھارت ہے, بھارت جو آپریشن سندور پاکستان کے خلاف اس نے لانچ کیا تھا اور اس میں اسے ناکامی ہوئی تھی, اور پھر نریندر مودی کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اس آپریشن کو ہم نے پاز کر دیا ہے اور آپریشن سندور 2.0 کسی بھی وقت شروع کر دیا جائے گا. لیکن اس پیکٹ کے بعد, اس میوچل ایگریمنٹ کے بعد جو بھارت سے خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ بھارت بھی بیک فٹ پہ چلا گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھارت ہے اس کے سعودی عرب کے ساتھ جو اکنامیکل تعلقات ہیں وہ بہت اہم ہیں. بھارت کی وہ مجبوری ہے کہ ان کو وہ آگے لے کر چلنا ہے, اور وہ سعودی عرب کو ناراض نہیں کر سکتا. لہٰذا اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو بھارت کے ایئر چیف ہیں انہوں نے آپریشن جو سندور 2.0 تھا اس کا تختہ کھول کر دیا ہے. ساتھ ساتھ جو اسرائیل ہے اس کو یہ پیغام ہے, دیکھیے 2 قوتیں ہیں, بھارت اور اسرائیل, اور یہ جوائنٹلی کام کرتے ہیں. کوئی بھی یہ واردات ڈالتے ہیں, کسی بھی ملک میں یہ واردات ڈالتے ہیں, یہ مل کر ڈالتے ہیں. کسی بھی ملک کو یہ نقصان پہنچاتے ہیں, یہ مل کر نقصان پہنچاتے ہیں. پاکستان پر جب 6 اور 7 کو حملہ کیا گیا, جو اسرائیلی اسلحہ تھا, اسرائیلی ڈرونز تھے, وہ بھارت استعمال کر رہا تھا, لیکن الحمدللہ ہماری فوج نے اس کو ناکام کیا, ناکارہ کیا اور اس کا منہ توڑ جواب دیا. لہٰذا جو اسرائیل کے اس خطے میں خاص طور پہ مڈل ایسٹ میں عزائم ہے کہ وہ ایک گریٹر اسرائیل بنائے, جو مشرق وسطیٰ کے مختلف ممالک ہیں ان کو اپنے تسلط ملے, ان پر جو ہے وہ قبضہ کرے یا ان کو اپنے انڈر لائے, جس طرح ایران پہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی. تو جو اسرائیل کے عزائم ہیں ان کو بھی اس سے نقصان ہوگا, اس سے ٹھیس پہنچے گی. اب جو سعودی عرب ہے, دیکھیے اکتوبر 2023 جب غزہ کا جو معاملہ ہوا اس کے بعد جو مڈل ایسٹ کے ممالک تھے وہ کہہ لیجئے کہ انسیکیور تھے. انہیں یہ لگتا تھا کہ کسی وقت اسرائیل جارحیت کر سکتا ہے. اس کے لیے سعودی عرب جو تھا اس کی ڈیپینڈنسی, اور خاص طور پہ مڈل ایسٹ کے کئی ممالک کی جو ڈیپینڈنسی تھی وہ امریکہ پہ تھی. لیکن جو 9 ستمبر کو حملہ ہوا, 9 ستمبر کے حملے نے جو ان کا اعتماد تھا امریکہ پہ اس کو ٹھیس پہنچائی, اور یہ جو ویکیوم بنا, یہ جو خلا بنا, اس کو پور کیا ہے پاکستان نے. اور پاکستان کو ایک اپورچونٹی ملی ہے, وہ کہتے ہیں بلیسنگ ان ڈسگائز ہے, خدا کی طرف سے, اللہ کی طرف سے, اور پاکستان اس کو استعمال کر رہا ہے, بھرپور طریقے سے استعمال کر رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ سیکیورٹی دے سکتے ہیں. دیکھیے امریکہ سیکیورٹی دیتا ہے, اربوں ڈالر وہ ان عرب ممالک سے لیتا ہے. اگر پاکستان وہی جو اسکل ہے اس کی وہ دے سکتا ہے اپنے مسلم برادر ممالک کو ان کی سیکیورٹی کے لیے, اور اس کو اربوں ڈالر بھی ملتے ہیں, تو اس میں کیا گھاٹے کا سودا ہے, کیا برا سودا ہے. لہٰذا سعودی عرب جو ہے اس نے لانگ ٹرم یہ ایگریمنٹ کیا ہے, اور صرف یہ ڈیفنس ایگریمنٹ نہیں ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف دفاع کی حد تک معمول رہے گا. یہ 7 اس کے اندر نکات ہیں جن کے تحت یہ معاہدہ ہوا ہے, اور ان 7 کے گرد جو ہے وہ یہ معاملات جو کوپریشن ہے وہ گھومے گا. پہلا ملٹری کوپریشن ہے, ڈیفنس ایگریمنٹ ہے. ملٹری جو ہے وہ دونوں ایک دوسرے کی کوپریٹ کرے گی, تعاون کرے گی. پھر کلچر ہے, پھر ریلیجیس ہے, پھر کمیونیکیشن ہے, سوشل ہے, انٹیلیجنس ہے اور ڈپلومیٹک ہے. یہ 7 جو ہے وہ گراؤنڈ ہے, 7 پوائنٹس ہیں جن کے تحت پاکستان اور سعودی عرب کا کوپریشن آگے بڑھے گا. اب جو پاکستان کے جو فوجی وہاں تعینات ہوں گے مکہ اور مدینہ, دیکھیے ہر پاکستانی جو ہے اس کی خواہش ہوگی, اس کی ارمان ہوگا کہ وہ مکہ اور مدینہ کا دفاع کر سکے, اس کی حفاظت کر سکے. اور پاکستان کے جو فوجی وہاں تعینات ہوں گے, مجھے یاد ہے
1982 में 1982 में पाकिस्तान का रेजिमेंट गया था सऊदी अरब। आपको याद होगा उस जमाने में अरब इसराइल जंग हो रही थी, ईरान पे भी हमले हो रहे थे, ईरान इराक वॉर हो रही थी, तो पाकिस्तान की जो रेजिमेंट थी वो गई थी सऊदी अरब वहां की हिफाजत करने के लिए। और 1979 गालिबन काबा पे हमला भी हुआ था, काबा पे किसी एक नासूर ने हमला भी कर दिया था, तो उसको नाकाम बना दिया गया था बाद में। मुझे याद है पाकिस्तान की फौज थी, जियाउल हक उस जमाने में पाकिस्तान के डिक्टेटर थे, पाकिस्तान की फौज वहां गई थी। उस जमाने में जो पाकिस्तान का फौजी वहां पे तैनात था वो 80,000 रुपए लेता था तनख्वाह, जिसकी 6,000 रुपए पाकिस्तान में तनख्वाह थी, वो सऊदी अरब में कितनी ले रहा था? 80,000 रुपए। और आप अंदाजा कीजिए वो 80,000 रुपए कितने मायने रखते थे उस जमाने में 1980 में, और अब तकरीबन लाखों में तनख्वाहें मिलेंगी। और उस जमाने में उनका जो लाइफ स्टाइल था जब वो पाकिस्तान वापस आए तो वो तब्दील हो चुका था, गेम चेंजर उनके लिए साबित हुआ था। अब जो ये हमारे फौजी 50,000 के करीब हमारे फौजी होंगे, फिर हमारे एयरफोर्स के दर्जनों लोग होंगे, पायलट्स होंगे, फिर हमारे जो स्किल वर्कर हैं वो होंगे, टेक्निकल सपोर्ट स्टाफ होगा, ये सब सऊदी अरब जाएंगे। और सऊदी अरब इनका पे स्केल क्या रखेगा? कई रियाल, कई जो है वो इनको डॉलर मिलेंगे, और जब ये पाकिस्तान आएंगे तो इनके लिए तब्दीली होगी, और इनका जो अरमान होगा उम्रा करने का, हज करने का, वो भी जो है वो इनका अरमान पूरा हो जाएगा। तो ये भारत को पैगाम दिया गया है और इजराइल को पैगाम दिया गया है, और साथ साथ इस रीजन में जो ईरान है उसने इस मुआहदे का खैर मकदम किया है। देखिए आमतौर पे जब सऊदी अरब और ईरान राइवलरी रहे, पुरानी इनकी राइवलरी है, दुश्मनी है या मखासमत है, लेकिन अब जो मामलात मिडिल ईस्ट के हो गए हैं इसराइल के तहत, इसराइल ने जो कर दिया है, उसके बाद ईरान को भी ये समझ आ गई है कि सऊदी अरब के साथ मामलात को बेहतर करना होगा। इसीलिए जो मसूद पेशेकियान ईरान के सदर हैं, उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में UNGA में कहा कि वो खैर मकदम करते हैं ये जो मुआहदा किया गया है पाकिस्तान और सऊदी अरब का, और मुमकिन है कि जो ईरान है वो इसका हिस्सा बन जाए, जो चाइना है उसकी सपोर्ट इसको हासिल है, तुर्की जो है उसकी सपोर्ट इसको हासिल है, कई जो मिडिल ईस्ट के ममालिक हैं वो इसका हिस्सा बनेंगे। तो इसको एक मिनी नेटो कहा जा रहा है, यानी नेटो जिसका मैं आपको बता चुका हूं पहले भी कि उसके एक मुल्क पे हमला तमाम ममालिक पे हमला तस्वर किया जाता है, इसी तरह का एक मिनी नेटो पाकिस्तान उसकी बजाय नजर आ रहा है, क़यादत कर रहा है, और दीगर जो ममालिक है रीजन के, खित्ते के, वो उसके साथ मिलते जा रहे हैं। तो एक बड़ी पेशरफ्त है पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए, इस रीजन के लिए, मिडिल ईस्ट के लिए, और पाकिस्तान के जो हालात हैं उनको बेहतर करने के हवाले से। इस हवाले से आप दोस्तों की जो भी राय नीचे कमेंट कीजिए। अब तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब करके साथ घंटी का निशान तो दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फेसबुक देखने वाले दोस्त पेज को लाइक फॉलो करके इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।